अस्सलाम वालेकुम। रज़ न्यूज़ के साथ मैं हूं अकमल अशरफ। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। मुसलमानों के लिए एक बड़ी खुशखबरी, 7 माह के बाद उम्र की अदायगी शुरू। कोरोना की वजह से 7 माह से उम्र पर पाबंदी लगी हुई थी, जो आज ख़त्म होगी। अल्हम्दुलिल्लाह 7 माह के बाद उम्रा की अदायगी शुरू। कोरोना की वजह से 7 माह से उम्रा पर पाबंदी लगी हुई थी और अब अल्लाह की रहमत से रोज़ाना तकरीबन 6000 उम्रा ज़ायरीन उम्रा अदा करेंगे। अभी सिर्फ वहाँ के रहायशियों और जो वहाँ गैर मुल्की अकामा होल्डर्स हैं, इनको इजाज़त दी गई, लेकिन उम्रा करने से पहले वहाँ इजाज़त लेनी पड़ेगी। सऊदी गवर्नमेंट ने अतमरा ऐप लॉन्च की, जिसके ज़रिए वो इजाज़त लेकर उम्रा ज़ायरीन अपने टाइम के मुताबिक उम्रा अदा करेंगे। अहम खबर शामिल करते हैं फैसलाबाद से, जहां मोटरवे पुलिस ने साहिवाली के करीब बरवक्त कार्रवाई करके लड़की को अगवा करने की कोशिश नाकाम बना दी। 18 साल सिद्रा समुद्री की रहायश को हसास अदारे में नौकरी का झांसा देकर बस में ले जाया जा रहा था। अगवा कंदा ने लड़की को हसास अदारे का अफसर जाहिर किया था। लड़की ने दौरान सफ़र मज़कूरा शख्स की गलत नीयत देखकर मोटरवे पुलिस हेल्पलाइन 130 पर कॉल कर दी। मोटरवे पुलिस हेल्पलाइन कॉल के बाद मज़कूरा शख्स लड़की को छोड़कर फरार हो गया। दूसरी जानिब तर्जुमान मोटरवे पुलिस का कहना है कि लड़की के लवाहिकीन ने कार्रवाई से इनकार कर दिया। लड़की और इसके लवाहिकीन ने मोटरवे पुलिस की बरवक्त कार्रवाई को खूब सराहा। खैरपुर में गुज़श्ता रोज़ इंक्रोचमेंट की खबर RN पर नशर होने के बाद खैरपुर की इंतजामिया हरकत में आ गई। म्यूनसिपल इंतजामिया की तरफ से खैरपुर समेत खैरपुर के इलाके लुकमान में रेड़े वालों के खिलाफ बड़ा एक्शन। मजीद इस हवाले से जानते हैं नुमाइंदा रज़ न्यूज़ सुदूरू लाशारी से। जी सुदूरू, बताइएगा क्या अपडेट है आपके पास? जी, बिल्कुल, ये एक दिन पहले RNN न्यूज़ पर ये खबर नशर हुई थी एनक्रोचमेंट की। उसके बाद जो है ज़िला इंतज़ामिया हरकत में आ गई और जबकि कुछ दिन 2 दिन पहले जो है डीसी खैरपुर ने शहर का गश्त भी किया था और जो है यहाँ पर एंटी एनक्रोचमेंट अमले को सख्त हिदायत की गई थी। डीसी की तरफ से अहकामात जारी किए गए थे। ये जो एनक्रोचमेंट है इसको फिलफौर हटाया जाए और यहाँ पर जो रेड़े वग़ैरह हैं, इनको भी हटाया जाए। ये रास्ते रोड जो हैं बिल्कुल क्लियर होने चाहिए और जबकि कुछ दिन पहले ये भी इंकशाफ हुआ था कि यहाँ जो रेड़ा खड़ा करते हैं ये दुकानदार हजरात और एंटी इंक्रोचमेंट की मूली भगत से इनसे पैसे वसूल किए जाते हैं और जबकि आज शहरियों का मौक़िफ़ सामने आया है कि ये जो इंक्रोचमेंट हटाई जा रही है ये सिर्फ 2 दिन के लिए हटाई जा रही है, फिर दोबारा वैसा ही होगा। मगर हमारी एंटी इंक्रोचमेंट अमले से बात हुई, उनका कहना था कि ये लगातार मुसलसल ये ऑपरेशन चलता रहेगा। अब किसी रेड़े वाले को यहाँ पर बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जी। बहुत शुक्रिया सुदूरू, हमें तफसीलात से अपडेट करने का। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा कैप्टन रिटायर्ड सफ्तर और MPA इमरान खालिद बट के खिलाफ बगावत का मुकदमा दर्ज। अवाम को उकसाने और इदारों के खिलाफ तौहीन अमेज अल्फाज अदा करने पर मुकदमा दर्ज हुआ। मजीद इस हवाले से जानते हैं नुमाइंदा रज़ न्यूज़ डॉक्टर अकबर से। जी अकबर, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने पाक फौज और अफसरान के खिलाफ लोगों में नफरत के जज्बात बारे वफाकी और सूबाई हुकूमत को बज़ोर एहतजाज ख़त्म करने का कहा। जुमा के रोज़ कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने इमरान खालिद भट्ट की रहायश का भारत साजदार के खिलाफ गुफ्तगू की थी। मुस्लिम लीग नून 16 अक्टूबर को जलसाम करने जा रही है, जिससे मरियम नवाज़ खिताब करेंगी। कैप्टन रिटायर्ड सफदर, जावेद लतीफ़, खुर्रम दस्तगीर खान, आबद रजा कोटला समेत मकामी क़यादत इस इजलास में शरीक थी। FIR दर्ज करने की सिफारिश डिप्टी कमिश्नर सहेल अशरफ ने की। SHO थाना साइला टाउन की मदीयत में मुकदमा दर्ज किया गया है। मरियम नवाज़ के जलसे को कामयाब करने के लिए इमरान खालिद भट्ट की रिहाइशगाह पर इजलास हुआ था। इजलास के इख्तिताम पर मीडिया से गुफ्तगू में कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने इदारों के खिलाफ सख्त ज़बान इस्तेमाल की थी। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर अकबर, हमें तफसीलात से अपडेट करने का। खबर शामिल करते हैं चमन से, जहां आल पार्टीज मुश्तरका इजलास में कोयटा चमन बैनुल अक़वामी शाहराह 5 रोज़ हड़ताल के बाद इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर खोलने का ऐलान। ANP के सूबाई सदर असगर खान अचकज़ई का प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, शाहराह को खोलने के बाद एहतजाजी धरने मुजाहरे होंगे। एहतजाजी धरना तब तक जारी रहेगा जब तक बाजियाब या लाश ना मिले। DC ऑफिस के सामने मार रोड पर धरना जारी रहेगा। पहला एहतजाज 6 तारीख को डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सामने होगा। मातली के सीनियर साफ़ी साले मेमन की दुकान के आगे चावल का ठेला लगाने वाले मोहम्मद कुंबार का बढ़ता हुआ तनाज़ा देखकर मातली की मौजूदा सियासी शख्सियत हाजी मोहम्मद हाली पोटू ने आज इस जगह का दौरा किया। मजीद इस हवाले से जानते हैं नुमाइंदा रज़ न्यूज़ दिलशाद मुगल से। जी दिलशाद, आगाह कीजिएगा इस हवाले से।
جی بالکل، ماتلی کے سینئر صحافی صالح میمن کی دکان کے آگے چاول کا ٹھیلا لگانے والے محمد کمار کا بڑھتا ہوا تناظر دیکھ کر ماتلی کے موزی سیاسی شخصیت حاجی محمد حالی پٹو نے آج منتظر جگہ کا دورہ کیا۔ محمد کمار اور صالح میمن سے بات چیت کی اور اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے حاجی محمد حالی پٹو نے کہا کہ ہم نے کچھ دن کی رعایت ریڑے والے کو دی ہے تاکہ وہ اپنا بندوبست کر سکے۔ ماتلی شہر کی امین عزیز دوسری جانب سے صحافی اور دکان مالک صالح میمن نے کہا کہ میری دکان رجسٹرڈ پراپرٹی ہے، میں اپنی دکان کے آگے کسی کو زبردستی ٹھیلا لگانے کی اجازت بالکل بھی نہیں دے سکتا۔ حاجی محمد حالی پٹو نے کچھ دن کی رعایت کا فیصلہ کیا ہے تاکہ ریڑے والا جا کر اپنا بندوبست کر سکے۔ مجھے حاجی صاحب کا فیصلہ منظور ہے۔ جی بہت شکریہ دلشاد مغل ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا۔ خانپور ڈپٹی کمشنر علی شہزاد کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرول عبد الماجد خان نے خانپور کی تمام فولز ملز اور مختلف مارکیٹس میں آٹے کی فراہمی اور آٹے کی کوالٹی کو چیک کرنے کے لیے اچانک دورہ کیا۔ مزید اس حوالے سے بتا رہے ہیں نمائندہ رگز نیوز سلیم مغل۔ جی سلیم، بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، ڈپٹی کمشنر رحیمر خان علی شہزاد کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر عبد الماجد خان نے اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر جام اجمل اور فوڈ انسپیکٹر ناصر عباس احتشام جتوئی کے ہمراہ خانپور کے تمام فلور ملز اور مختلف مارکیٹس میں آٹے کی فراہمی اور آٹے کی کوالٹی کو چیک کیا۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر عبد الماجد خان کا کہنا تھا کہ ضلع رحیمر خان میں آٹے کی کوئی قلت نہیں ہے۔ روزانہ کی بنیادوں پر تمام فلور ملز سے سٹاک کے حوالے سے رپورٹ طلب کی جاتی ہے۔ آٹے کا مصنوعی بحران پیدا کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ جی بہت شکریہ سلیم ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا۔ بان سعید آباد میں ہائی اسکول کی اراضی پر مبینہ قبضے کے خلاف ایس یو پی کے کارکن، پی ٹی آئی کے کارکن اور جی سندھ محاذ کے کارکنوں کا بان سعید آباد پریس کلب میں احتجاج۔ بان سعید آباد ہائی اسکول پلاٹ پر مبینہ قبضے کے خلاف اصغر شہانی، علی رضا چنیا، مرید خان برہوئی، طالب حسین لغاری، پی ٹی آئی کے ذیلی جام شروع کے رہنما منیر احمد، سندھ کے رہنما صدام حسین سولنگی بان سعید آباد پریس کلب میں کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ گل حسن نامی شخص نے جھوٹے کاغذات بنا کر اسکول کی قیمتی سرکاری اراضی پر قبضہ کر رکھا ہے۔ یہ زمین جو 1965 سے 1985 تک ہائی اسکول میں زرعی تجربات کے لیے استعمال ہوتی رہی، ہزاروں طلبہ گواہ ہیں جس کے پاس رسیدیں تھیں، لیکن وہ اس وقت کے تحت اپنے مالک سے محروم ہو گئے ہیں۔ اوپارا کے محکمہ ہائی کورٹ سے انکار کی درخواست کرا رہا ہے، تعمیراتی کام شروع کیا جا رہا ہے اور عدالتی احکامات جاری کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے اعلان کیا کہ ہم جلد ہی شہر میں احتجاج کریں گے، جس کے بعد اس تحریک کے لیے مناسب عمل مرتب کیا جائے گا۔ بان سعید آباد پبلک لائبریری میں سہولیات کی عدم فراہمی کے خلاف بھوک ہڑتال، اسٹوڈنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے بھی احتجاج۔ نامور ادیب انور پنہورو اور دیگر شہری شریک پبلک لائبریری میں کتاب، بجلی، پانی اور دیگر سہولیات نہ ہونے پر احتجاج۔ طلبہ ڈی سی جام شروع نے متعدد مرتبہ وعدے کیے لیکن عملی طور پر کچھ نہیں ہوا اور نہ مطالبات تسلیم کیے گئے تو سی ایم ہاؤس وہیڑا کے سامنے بھوک ہڑتال کیمپ قائم کیے جائیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں نواب علی محمد سے، جہاں سندھ کی جزیروں پر وفاق کے قبضے کے خلاف مختلف سیاسی سماجی شہریوں کا احتجاجی مظاہرہ۔ تفصیلات کے مطابق سندھ کی جزیروں پر وفاق کے قبضے کے خلاف سیاسی سماجی تنظیموں، ایس ٹی پی اور شہریوں ڈاڈو عثمان، شاہ نواز، زاہد چانڈیو، یونس کوکر، انور بگو اور دیگر کی سربراہی میں پریس کلب کے سامنے احتجاج کیا اور سخت نعرے بازی کی اور میڈیا کو گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سندھ کے جزیرہ سندھ کی ملکیت ہے، سندھ کے جزیروں پہ کوئی بھی شہر بننے نہیں دیں گے۔ سندھ کے جزیروں پر قبضے کے لیے بنی ہوئی 18ویں ترمیم انفرادی ہے، سندھ کے لوگ اسے ہرگز بننے نہیں دیں گے۔ سندھ کی جغرافیوں سے نظر دور کی جائے، دوسری طرف سے احتجاج کا دائرہ وسیع کیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں ٹھری میروا سے، جہاں نواکی گاؤں حسین بخش دستی میں 2 گھروں کو قدرتی آگ لگنے سے گھروں کا سارا سامان جل کر راکھ ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق رحمت علی امام ڈنو، شاہد نو اور دوسروں نے میڈیا کو بتایا کہ ہم مسکین غریب ہیں، ہم نے فائر بریگیڈی عملہ کو بروقت اطلاع دی تھی، لیکن فائر بریگیڈی عملہ دیر سے پہنچنے کے باعث ہمارے گھروں کا سارا سامان جل گیا اور ہماری 2 لڑکیوں کے جہیز کا سامان، روپے اور دیگر اشیاء جل گئی۔ ہم کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہیں۔ انہوں نے ڈپٹی کمشنر خیرپور اور اسسٹنٹ کمشنر میرواں کو اپیل کی کہ ہماری فوری امداد کی جائے۔